बुरी बातें और भी बहुत सारे ऐसे गुस्ताखियां हैं जिससे हमारे नबी ने हमें बचाया। उसी बुराई में, उसी गुस्ताखी में एक वालिदैन का गुस्ताख भी आता है। एक वालिदैन की शान में बुराई भी आती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक के साथ पेश आओ। उनसे जब बातें करो तो नर्म आवाज के साथ बात करो। उनके सामने तुम जब आओ तो तुम्हारी नजरें नीची होनी चाहिए। जब उनसे कलाम करो तो तुम्हारी आवाज नीची होनी चाहिए। जब तुम्हारे वालिदैन आए, तुम किसी ऊंची चीज पे बैठे हो या कहीं भी बैठे हो, अगर तुम्हारे वालिदैन तुम्हारे सामने आए तो वहां से उठ जाओ, उनका अदब करो। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में 15 मकामात पे वालिदैन के बारे में जिक्र फरमाया है। आखिर वालिदैन की क्या शान है, उनकी क्या अजमत है कि रब्बे काबा उनकी शान को, उनके साथ किस तरह हमें बातें करना चाहिए, उनके साथ किस तरह हमें सुलूक करना चाहिए, यह चीज़ को खुदाए ताला कुरान मजीद के ज़रिए हमें सिखा रहा है। हज़रात मोहतरम, और यहाँ तक ये है कि जब अपने वालिदैन से कोई बात करे तो इस तरह बात करे जिस तरह कोई खादिम, कोई गुलाम अपने आका से बात करता हो, इस तरह बात किया करे। आज जो हम यहाँ पे खड़े हैं, हमारे ज़बान से जो आवाज़ निकल रही है, ये यकीनन खुदा की नेमत है और इस पे हमें एक रास्ता, सही रास्ता दिखाने का काम, सही इल्म की तरफ बढ़ाने का काम हमारे वालिदैन ने किया है। उनका बहुत बहुत हमारे ऊपर एहसान है कि हमारे वालिदैन हमें दुनिया में चलना सिखाया, उंगलियों को पकड़कर उन्होंने हमें चलने के लिए सिखाया, सही तरीके बताए, सही राह पे चलने के लिए बताए, गलत कामों से परहेज करने के लिए उन्होंने हमें बताया। हज़रात मोहतरम, हमारे वालिदैन, एक बाप अपनी औलाद के लिए ना जाने कितनी परेशानियां, कितनी मुसीबतों से वो टकराता है, सिर्फ इसलिए कि मेरी औलाद अच्छे तरीके से घर में रहे। एक बाप अपने गांव से निकलकर, अपने कस्बे से निकलकर कहीं परदेश में जाकर धूप की तपिश में अपने शरीर को जलाता है, सिर्फ इसलिए कि मेरी औलाद अच्छे कपड़े पहने, मेरी औलाद अच्छे खाने खाए और मेरी औलाद अच्छे तरीके से अच्छी तालीम हासिल करे। और माँ की तो शान ही अलग है माशाअल्लाह कि अल्लाह तबारक व तआला ने माँ के दिल में क्या ममता का समंदर पैदा किया है। जी बेशक, कि जो मोहब्बत, जो प्यार आपको माँ से मिल सकती है, वो किसी दुनियादार इंसान वो प्यार, वो मोहब्बत नहीं दे सकता है। बेशक बेशक, क्योंकि रब्बे काबा ने माँ के दिल में ममता का ऐसा समंदर डाल दिया है। अगर समंदर से लाखों करोड़ों लीटर अगर पानी निकाल लिया जाए तो ऐसा नहीं है कि वो समंदर खाली हो जाएगा। जी बेशक, बहुत उसी तरह माँ के दिल को बनाया है।
اس کے اندر ممتا کو پیدا کیا ہے۔ تو ہمیں فرمایا، ہمیں بتایا کہ تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آؤ، اپنے والدین سے اچھے برتاؤ کرو۔ حضرات محترم، ایک شخص ہے جو وہ یہ سوچتا ہے، اپنے ذہن میں تصور کرتا ہے کہ آخر خدائے تعالیٰ نے ماں کی شان میں، والدین کی شان میں قرآن پاک میں کتنی جگہ ان کا ذکر کیا ہے، آخر ماں کی شان کیا ہے، ان لوگوں کی عظمت کیا ہے۔ وہ ایک دن اپنی ماں کی بارگاہ میں آتا ہے، اپنے ماں کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، اے میری ماں، میں تیری خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ ماں کہتی ہے، اگر تو میری خدمت کرنا چاہتا ہے، ماں پوچھتی ہے، کیا حقیقت میں تم میری خدمت کرنا چاہتے ہو؟ بیٹے نے کہا، ہاں میں تیری خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ ماں کہتی ہے، چل اگر تم میری خدمت کرنا چاہتے ہو تو میرے بغل میں اپنے بستر کو لگا لے۔ وہ بیٹا دوسرے چارپائی پہ ماں سوئی ہے، اس کے بغل میں اپنے چارپائی کو لگاتا ہے، اپنے بستر کو لگاتا ہے اور سو جاتا ہے۔ حضرات محترم، کچھ دیر بعد، کچھ گھڑی بعد جب بیٹے کی آنکھ لگ جاتی ہے، بیٹا نیند میں آ جاتا ہے، ماں کہتی ہے، بیٹا اٹھ، کیا تم میری خدمت نہیں کرو گے؟ بیٹا نے کہا، ہاں میری ماں، میں اسی لیے تو میں تمہاری جگہ پہ آج میں سویا ہوں، میں تیری خدمت ہی کروں گا۔ ماں نے کہا، جا میرے لیے پینے کے لیے پانی لے کر آ جا۔ بیٹا نے بستر سے اٹھا ہے، ماں کے لیے پانی لے کر آیا، ماں نے پانی کو لیا اور رکھ دیا۔ اس کے بعد بیٹا سو جاتا ہے، اس کی آنکھ دوبارہ لگ جاتی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ماں نے پانی پینے کے لیے اٹھایا اور پانی کے کچھ قطرے اس کے بستر پہ گرا دیے۔ حضرات محترم، اس کے بعد بیٹے کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ بیٹا نے کہا، اے ماں، یہ میرے بستر پہ کس طرح پانی؟ تو ماں نے کہا، یہ بیٹا غلطی سے پانی گر گیا۔ اس کے بعد دوبارہ وہ بیٹا پھر سو جاتا ہے۔ جب اس کی نیند، اس کی آنکھ پھر لگ جاتی ہے، پھر ماں اٹھتی ہے، پانی کو اٹھاتی ہے، پانی کے کچھ قطرے اس کے بستر میں گرا دیتی ہے۔ پھر بیٹا اٹھتا ہے اور کہتا ہے، اے میری ماں، یہ پانی کس طرح گرا؟ ماں کہتی ہے، بیٹا ٹھنڈ کا زمانہ ہے، ہاتھ کانپ گئے، اس لیے تمہارے بستر میں پانی آ گئے۔ اس کے بعد پھر بیٹا سو جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر ماں اٹھتی ہے اور پانی کے کچھ قطرے اس کے بستر میں گرا دیتی ہے۔ تیسرے بار میں بیٹا اٹھتا ہے اور کہتا ہے، اے میری ماں، یہ تیری کیا حرکت ہے جو بار بار میرے بستر میں پانی گرا رہی ہو؟ مجھے ٹھنڈ کا زمانہ ہے، مجھے ٹھنڈ لگ رہا ہے، اے میری ماں، یہ تیری کون سی حرکت ہے؟ ماں کہتی ہے۔ اس کے بعد بیٹا غصے میں آ جاتا ہے، اس کی آنکھیں لال ہو جاتی ہے، اس کا مزاج گرم ہو جاتا ہے، اس کی بات کڑوی ہو جاتی ہے۔ حضرات محترم، جب کڑوی آواز میں ماں سے بیٹے نے بات کرنے لگا، ماں نے کہا، اے بیٹے، تم تو میری خدمت کرنے آئے تھے۔ بیٹا نے کہا، ہاں میں تیری خدمت کرنے آیا تھا، مگر تو نے یہ کیسی حرکت کیا ہے جو میری بستر میں آپ بار بار پانی کو گرا رہے ہو؟ حضرات محترم، ماں نے کہا، اے بیٹا، یہ تو پانی کے کچھ قطرے میں نے تمہارے بستر میں کیا گرائے کہ تمہارا مزاج گرم ہو گیا، تمہاری باتیں کڑوی ہو گئی، تمہاری آنکھیں لال ہو گئی۔ اے بیٹا، اس منظر کو یاد کر جس وقت تم بچے تھے، جس وقت تم چھوٹے تھے، اس وقت جب تم اگر ایک طرف پیشاب کر دیا کرتے تھے تو اس طرف میں سو جاتی تھی، اس طرف میں سو جاتی تھی، اور دوسرے طرف تمہیں سلا دیا کرتی تھی۔ اگر دوسرے طرف بھی تم پیشاب کر دیا کرتے تھے تو اس طرف میں سو جاتی تھی، اور تیسرے کونے پہ تجھے سلا دیا کرتی تھی۔ جب سارے بستر بھیگ جایا کرتے تھے، اس کے بعد میں تمہیں اپنے سینے پر لے کر سوتی تھی، اور میں خود اس بھیگے بستر، پیشاب کے بستر پہ سوتی تھی۔ اے بیٹا، اس منظر کو یاد کر جس وقت میں نے تمہیں اتنی مصیبتوں سے پالا ہے۔ آج تمہارے بستر پر میں نے کیا پانی کے کچھ قطرے گرا دیے کہ تمہارا مزاج گرم ہو گیا، تمہاری آواز کڑوی ہو گئی،
تمہارے باتیں گرم ہو گئے۔ اے بیٹا اگر تم میری خدمت کرنے کے لیے چاہتا ہے، اگر میری خدمت کی بات کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ سن، اگر تم میرا ایک بیٹا ہے، تمہارے جیسے اگر ہزاروں بیٹے ماں کی خدمت کرنا چاہے تو وہ کبھی بھی اپنی ماں کی خدمت کر کر ان کے احسان کو پورا نہیں کر سکتے۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک۔ حضرات محترم، یہ ماں کی ممتا ہے۔ بے شک۔ پانی کی تو بات الگ ہے، میں اگر ہم لوگ کا بھی وہ زمانہ ہے، ہر انسان کا وہی زمانہ گزرا ہے۔ ایک وقت ایسا تھا کہ جس وقت ہم بستر پہ پیشاب کیا کرتے تھے اور ماں اس پیشاب کے بستر پہ خود سوتی تھی اور ہمیں سینے پر لے کر سوتی تھی، اس لیے کہ میری اولاد کو کوئی تکلیف نہ ہو، میری اولاد ٹھنڈ میں نہ جیے، بلکہ وہ خود ٹھنڈ کو برداشت کر لیتی تھی۔ مگر آج ہمارا یہ حال ہو گیا ہے، ہمارے معاشرے کا یہ حال ہو گیا ہے کہ اس احسان کو، اس گھڑی کو ہم بھول جاتے ہیں۔ ہم دنیا کی روانگیوں میں، دنیا داری میں اتنے ویست ہو جاتے ہیں، اتنے مست ہو جاتے ہیں کہ اپنے والدین کے حقوق کو بھول جاتے ہیں۔ اگر میں نے یہ سوچا ہوتا کبھی بھی کہ میرے والدین نے مجھے بچپن میں کس طرح پالا ہے، کس طرح میری پرورش کی گئی ہے، تو شاید ہو سکتا تھا کہ میں والدین کی خدمت کروں۔ مگر آج کل یہ ہو گیا ہے، اگر کسی کی اولاد نوجوان ہو جائیں، بڑے ہو جائیں، تو ان کی نظر میں ماں باپ کی قدر نہیں ہوتی ہے، بے شک۔ ان کی نظر میں ماں کی عزت نہیں ہوتی ہے۔ وہ پیسہ بھی کماتے ہیں، ہر چیز کرتے ہیں، مگر وہ دنیا داروں کے پیچھے خرچ کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ دنیا دار ہمیں اچھا کہیں گے، ہمیں عزت والا کہیں گے، ہمیں پیسے والے کہیں گے۔ مگر خدا کی قسم، کبھی بھی اگر کسی ولی اللہ کی بارگاہ میں جائے یا مصطفیٰ کی بارگاہ میں جائے یا خدا کی بارگاہ میں جائے، اگر آپ کے والدین، ہمارے والدین اگر ناراض ہیں تو کبھی بھی نہ آپ سے مصطفیٰ جان رحمت خوش ہو سکتے ہیں، نہ خدا خوش ہو سکتا ہے۔ بے شک بے شک۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے والدین کے ساتھ با ادب، با اخلاق کے ساتھ پیش آئیں، ان سے اچھی باتیں کریں۔ حضرات محترم، ایک شخص ہے جو نبی پاک کی بارگاہ میں جاتا ہے اور کہتا ہے، یا رسول اللہ، میں نے جنگ میں جانے کا ارادہ کیا ہے، میں نے جنگ میں جانے کا ارادہ کیا ہے اور آپ سے میں نے مشورہ لینے کے لیے آیا۔ میرے آقا حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ سن، کیا تیری والدین زندہ ہیں؟ اس نے کہا، ہاں میرے آقا، میرے والدین گھر میں ہیں۔ تو میرے آقا نے فرمایا کہ تمہارے والدین زندہ ہیں، تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تمہاری جنت تمہارے گھر میں ہے اور تمہارے ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ آج ہم مسجدوں میں جنت ڈھونڈتے ہیں، ولی اللہ کی بارگاہ میں جنت ڈھونڈتے ہیں۔ ہمیں وسیلہ ہر کوئی سے رکھنا چاہیے اور محبت بھی کرنی چاہیے، مگر میرے آقا نے فرمایا کہ جب تک تم اپنے والدین سے محبت نہیں کرو گے، تب تک تم سے نہ اللہ خوش ہو سکتا ہے، نہ مصطفیٰ جان رحمت خوش ہو سکتے ہیں، نہ کوئی ولی اللہ خوش ہو سکتے ہیں۔ پڑھیے درود شریف، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، سلام دائما علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ حضرات محترم، اللہ تبارک و تعالی نے ماں کی دعا میں
माँ की इज्जत में वो शान बख्शी है कि माँ की इधर हाथ उठती है दुआ के लिए, लब खुलते हैं, होंठ हिलते हैं, और उधर रब कदीर उनकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। सुभान अल्लाह। एक 3 शख्स हैं जो सफर में जा रहे हैं। जाते जाते दूर पे बारिश का मौसम आता है, बारिश होने लगती है। उसके बाद वह तीनों ने यह सलाह किया कि अब बारिश होने लगी, हमें किधर जाना चाहिए। अगर बारिश में रहते हैं तो भीग जाऊंगा, ठंड लग जाएगी। कुछ दूर जाते हैं, क्या देखते हैं कि एक पहाड़ का गार है, पहाड़ के अंदर एक गार है। उस गार में वो तीनों लोग जाकर छुप जाते हैं बारिश की वजह से। उसी आशने में बारिश भी ज्यादा हो जाती है, बिजली भी कड़कने लगती है, बादल भी गरजने लगते हैं। उसके वजह से क्या होता है, एक पत्थर का चट्टान ऊपर से गिरता है और गार का जो दरवाजा था, जो अंदर जाने का जो रास्ता था, वो बंद हो जाता है। वो बंद हो जाता है। उसके बाद वो तीनों परेशान हाल हो जाते हैं कि ये इतना बड़ा पत्थर का चट्टान इस रास्ते पे आ गया है, अगर इसे हटाया जाएगा तो कौन हटा सकता है, हम बाहर कैसे जा सकते हैं, हमारा रास्ता बंद हो चुका है। मगर वो तीनों के दिलों में, उन तीनों के तसव्वुर में ये ख्याल आया कि अगर मैंने इतनी जिंदगी गुजारी है, अपनी जिंदगी में कोई ना कोई ऐसा काम किया होगा जिससे रब कदीर खुश हुआ होगा। अगर मैं उस काम को रब कदीर की बारगाह में उस काम का वास्ता देंगे, दुआ मांगेंगे, तो ये हमारी उम्मीद है, हमें भरोसा है कि ये पत्थर जो हमारे रास्ते पे आया है वो ज़रूर न ज़रूर वो दूसरी तरफ चला जाएगा और हमारा रास्ता क्लियर हो जाएगा, मैं घर जा सकता हूँ। तीनों ने बात किया और कहा, तीनों हम लोग अपने अपने जो जिंदगी गुजारी है उसमें जो नेक आमाल किए हैं, जो नेकी के काम किए हैं, उसके बारे में दुआ की। पहला शख्स का हाथ उठता है और दुआ करता है, ए रब कदीर, ए मेरे मौला, मैंने एक मजदूर से कुछ पैसे लिए हैं जिसके एवज में उससे मैंने अपने कारोबार को बढ़ाया है। उसके बाद जब मेरे पास मालो दौलत हो गया, जब मेरे पास मालो दौलत के अंबार हो गए, उसके बाद वो मजदूर दोबारा जब आता है, जब मेरे पास वो मजदूर आता है, तो मैंने उसको जितने हमारे पास दौलतें थी, जितनी सरवत थी, वो सारे के सारे उस मजदूर के कदमों में मैंने डाल दिया। मैंने उसके साथ अमानतदारी की है। ए मेरे रब कदीर, ए मेरे रब काबा, अगर ये मेरा काम अगर तुझे पसंद है, अगर मैंने ये काम तेरी रजा के लायक किया है, तो मेरे ये काम को कबूल फरमा दे और मुझे यहाँ से निकलने का रास्ता बना दे। जब इतना कहा है उस बंदा ने, तो उसके बाद थोड़ा सा पत्थर अलग हो जाता है, दूसरे आदमी का हाथ उठता है और उसने दुआ की है, ए मेरे रब कदीर, ए मेरे मौला, मैंने जिंदगी में एक औरत से मोहब्बत किया, उसकी मोहब्बत मुझे यहाँ तक खींच कर ले आई है। ये एक रात ऐसी भी आई है जिसमें हम लोग दोनों तन्हा हैं, ख्वाहिशात बढ़ी जाती है, मगर ए मेरे रब, उस दिन मैंने तेरे खौफ की वजह से, तेरे डर की वजह से मैंने गुनाहों को छोड़ा है, मैंने बुरे कामों को छोड़ा है। ए मेरे रब काबा, अगर मैंने ये काम तेरी रजा के लायक की है, अगर मैंने ये काम तेरे रजा के लायक की है, तो इस काम को कबूल फरमा ले और मेरे जाने का रास्ता निकाल दे। उसके बाद वो पत्थर थोड़ा सा और खिसक जाता है, वो रास्ता और क्लियर हो जाता है और तीसरे आदमी का हाथ उठता है, वो अर्ज करता है, ए मेरे रब, मेरी फैमिली का गुजारा, मेरे बच्चे सिर्फ दूध पे गुजारा करते हैं, वो बकरी की दूध हुआ करती है, मेरे वालिदैन दूध पे
سے गुजारा किया करते हैं। मैं बकरी लेकर जंगल में चराने जाता हूँ, उसके बाद घर लेकर आता हूँ, घर आकर बकरियों से दूध निकालता हूँ, उसके बाद अपने वालिदैन की बारगाह में सबसे पहले उस दूध को लेकर के जाता हूँ। मेरे बच्चे भूख की वजह से, भूख की शिद्दत से, प्यास की शिद्दत से तड़पते रहते हैं, रोते रहते हैं। मगर ए मेरे रब, मैंने ये कभी नहीं सोचा कि मेरे ये बच्चे रो रहे हैं, मेरे ये बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं। मैंने उन दूधों को सबसे पहले लेकर अपने वालिदैन की बारगाह में गया है। जब उन्हें मैंने पिला लिया है, उसके बाद मैं अपने बच्चों को पिलाया करता था। एक दिन ऐसा भी आया कि मैंने जंगल से लेट आया, मैं जंगल से लेट आया, इतनी ताखिर हो गई, बकरियों को दूध निकाला, इतनी ताखिर हो गई कि मेरे वालिदैन के आंख लग चुके थे। उसके बाद मैंने जब गया उनके पास दूध लेकर, तो मैंने क्या देखा कि मेरे वालिदैन के आंख लग चुके हैं, मगर उसके बाद मेरे बच्चे भी रो रहे हैं, भूख की वजह से, प्यास की शिद्दत की वजह से रो रहे हैं, मगर मैंने उनको दूध नहीं दिया। और अपने वालिदैन को इस वजह से भी मैंने नहीं जगाया कि शायद मेरे वालिदैन को तकलीफ हो जाए, उनकी नींद में दखल पैदा हो जाए, इसलिए मैंने अपने वालिदैन को जगाना मुनासिब नहीं समझा। ए मेरे रब, उस दिन मेरे रब, अगर ये मेरे काम तेरे रज़ा के लायक हैं, अगर मेरे ये काम तेरे मर्जी के लायक हैं, अगर ये मेरे काम अगर नेकी के लायक हैं, तेरी बारगाह में कबूल के लायक हैं, तो ए मेरे रब, ये मेरे काम को कबूल फरमा और मुझे यहाँ से निकलने का रास्ता बना दे। जितना इतना कहना था, उस बंदे ने जब इतना कहा है, इसका वास्ता दिया है, अपने वालिदैन का वास्ता दिया है, जब इतना कहना था, उसके बाद क्या होता, उसके बाद पूरे पत्थर का चट्टान जो होता है उस रास्ते से हट जाता है और पूरा गार खाली हो जाता है, वो लोग बाहर आ जाते हैं। ये है माँ की इज्जत का, वालिदैन का इज्जत का सिला, ये है उनके साथ हुस्ने सलूक के साथ पेश आने का सिला। उनकी इज्जत करें और उनके साथ बात करें तो नरमी के साथ बात करें। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने वालिदैन को वो इज़्ज़त दिया है, वो शान दी है कि अगर हम उनकी जितनी शान को बयान करें, उनकी जितनी बातें करें, कभी भी कम नहीं हो सकती है। इसलिए हमें और आपको चाहिए और तमाम ईमान वालों को, तमाम मोमिन को चाहिए कि अपने माँ बाप की इज्जत करें, अपने वालिदैन की इज्जत करें, उनके साथ हुस्ने सलूक के साथ पेश आएं। हज़रात मोहतरम, कोई भी मोमिन बदनसीब नहीं होता।